ورساس کوم دی دا بچی داسې ولاړ دی आगे आ जाए बेटा اور دا موږ دل ورکو چې دا بچی دومره دغه کې دا تجربه کار سړی او دا بچی مجبور کړ ته دوه خپل بس ترویش کې ودغه ولا تاسو ډېر مننه دي تاسو را موږ ټول دغه دل ورکو دا ځوان د باندې زموږ فخر ان شاء الله موږ خپل ډېر پوره کوشش کړو دل دا ورکو دا بچی پوره کوشش کړو دی او دا ان شاء الله چې موږ ته ملاو شو उर्दू आती है नहीं जरूरत नहीं नून से देस्ता सौराब खान जी सोराब खान था उससे करता है जो गाड़ी चलाऊंगी शाहजो खा गाड़ी चलावा जी तासो मतलब तैराकी वगैरह दा सीजन तासो इज्जत यार सदी माने तासो खदा करे जी जी अदा मत इज्जत जी मां पूरा कोशिश कर दे नो तासो जिदा बचे से टाइम तल तडु बचे दा नो मौजूद हुआ अगर टाइम न रागली तासो सिंगा पता लगे तासो دا مونږ ته خو لګ لیټ پته ولګېدله او مونږ راغلو بیا خپل پوره کوشش وکړو دوه درې ځله مونږ کوشش وکړو دلته پاتې کې سیرای جا د سره کې کی پاتې کې نو تاسو هغه سپورت تاسو څنګه معلوم شو تاسو څنګه تجربه و چې تاسو ولته ریلو نشو تاسو معلوم یاره جی مونږ ډیر کوشش وکړو او د دغه والته ریسکیو والو دوس دغه لګیو کنه نو زموږ په یقین را نه غو بیا ما په خپل لکه ډیر دغه کوی کوشش وکړو او کوشش سره ما تعالی چې کوم ملاو شو دا ایگزیکټ کوم ځای کې ډوبل شوی و هغه زینه ملاو شوی دی هغه ځای تقریبا 100 کیلومتر فاصله باندې دا ملاو شوی چرا کې شو کې بره د چرا کته ځي کنه هغه کې لاندې ګټه دا بالکل هغه سره تللی و دا سه پوره دغه ګټه سره دا سپورت شوی و مخکې ګټه هغه سره دغه راغلی نو تاسو څنګه معلوم چې مطلب هغه خو بالکل ډوبه ونه تاسو پکې په خپل هم ډوب شو او کې او وخت جی جی ما خو پیله لپات سره لخت سره چې کوو بیا هغه باندې نو شو بیا په خپل کته خوشلم لاندې دا ګټه سره انخته واسه ګټه سره انخته و بیا دغه لاس ما لاس باندې راغی نو بیا ماته ملاو شل जी अल्लाह खैर राखी होता सो वाकई डेरा लोहे कारनामा था और व्यूवर्स में आपको कहूंगा कि इसको ज़्यादा शेयर करें और हमारे ये जो मकामी नौजवान हैं जाहिर सी बात है ये हमारे हीरो हैं तो मैं तमाम मुतलका इदारों से ये ज़रूर कहूँगा कि इनकी अप्रिसिएशन होनी चाहिए हमारे असिस्टेंट कमिश्नर साहब सलीम साहब बहुत एक्टिव आदमी हैं उनके अलावा भी जो लोग हैं और अगर ये बंदा ख्वाहिश रखता हो तो इसको 1122 में नौकरी बाकायदा दी जाए क्योंकि इसकी बहुत बड़ी काविश है और सारे इलाके के जो लोग हैं इनका भी यही कहना है ये भी मेरा इस मामले में साथ देंगे तो अगर आपको नौकरी दी जाती है इसमें तो आप एग्री हैं कि नौकरी आपको दी जाए बिल्कुल जी ये ड्राइवर हैं और इसके साथ साथ सबसे बड़ी बात यह है अगर मैं अपने आप को इनकी जगह रखूं तो शायद मैं भी इस तरह पानी में इस सर्दी में इस अंधेरे में ना उतर सकूं लेकिन ये इनकी बड़ी काविश है और अगर ये प्रोफेशनली ऐसा करना चाहते हैं तो अप्रिसिएशन के तौर पे मेरे तमाम व्यूअर्स जो हैं इनकी वीडियो को शेयर भी करें और साथ साथ जो भी करता धरता लोग हैं अगर आपका इन महकमा जात के ऑफिसर से कोई ताल्लुक बनता है तो जरूर करें उसके साथ साथ हमारे MP इकरामुल्लाह गाजी साहब थोड़ी देर पहले आपने अपना एक पैगाम भी दिया था आप मुझे जरूर लाइव सुनेंगे तो इस नौजवान को अप्रिसिएशन के साथ साथ अगर नौकरी दी जाए तो हमारे इलाके का फहर है ये नौजवान और जाहिर सी बात है कि आज अगर ने ये कारनामा इसने सर अंजाम दिया है वॉलंटियरली और अगर ये मुलाजिम होगा तो जब इसकी हौसला अफजाई होगी तो इंशाल्लाह मजीद भी इस तरह के कारनामे ये करेंगे और कोई भाई को बात करना चाहते हैं ठीक है बहुत शुक्रिया जी